वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू के 24 न्यूज़ रूम में मैं आपका मेज़बान सलमान अतहर कासमी बीजापुर कर्नाटक से। नाजरीन, मुल्क की कुछ अहम और बड़ी ख़बरें लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। ख़बर रखने से पहले अपील है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आपको हमारी ताज़ा तरीन ख़बरें मिल जाया करें। जी हाँ नाजरीन, सबसे पहली ख़बर, इस वक्त हमारा मुल्क बुरी तरह से कोरोना वायरस की चपेट में है और हालात साजगार होने की बजाय बहुत बुरे हालात हैं। नाजरीन, कोरोना वायरस को सामने रखते हुए सुबह कर्नाटक से हमारे पास ये खबर आ रही, गुज़िश्ता दिनों जो चामराजनगर में, कर्नाटक के चामराजनगर में हॉस्पिटल के अंदर 24 अमवात हो गई हैं, जिसमें से रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि 3 कोरोना वायरस की वजह से मौत हुई हैं और बाकी तमाम अमवात ऑक्सीजन ना मिलने की वजह से मौतें हुई हैं। रिपोर्ट के मुताबिक आज हमारे सामने ये रिपोर्ट है, उसी को लेकर के कर्नाटक को ऑक्सीजन का कोटा मुकर्रर करने में मरकजी हुकूमत की ताखीर पर मंगल के रोज कर्नाटक हाई कोर्ट ने सख्त बरहमी का इजहार किया और मरकजी हुकूमत से वकील से अदालत ने दरियाफ्त किया कि क्या मरकजी हुकूमत चाहती है कि कर्नाटक में और भी ज़्यादा लोग मरे। चीफ जस्टिस अभय श्रीनिवास ओका और जस्टिस अरविंद कुमार पर मुश्तमिल बेंच में चीफ जस्टिस ने मरकजी हुकूमत के वकील को वाज़ी कर दिया है कि मरकजी हुकूमत के तरीक़ेकार से अदालत को कुछ सरोकार नहीं है, बल्कि अदालत ये चाहती कि फौरी तौर पर ऑक्सीजन की फराहमी की जाए। अदालत ने यह दरियाफ्त किया कि मरकजी हुकूमत ने इन रियासतों को ऑक्सीजन क्यों नहीं दिया है जिनकी मांग कम है, जबकि इन रियासतों को ऑक्सीजन नहीं दे रही है जहां कोरोना वायरस की मुतासिरीन की तादाद काफ़ी ज़्यादा है। अदालत ने इस सूरत हाल का जवाज़ तलब किया। आपकी मालूमात के लिए नाज़रीन बता दूं, चामराजनगर में ऑक्सीजन की किल्लत से 24 लोगों की मौत के वाक़या के हवाला देते हुए बेंच ने मरकजी हुकूमत को खूब आड़े हाथों लिया। मरकजी हुकूमत की तरफ से हाजिर होकर वकील ने इस सिलसिले में फैसले के लिए एक और दिन की मोहलत मांगी, जिस पर अदालत ने नाराज़गी का इजहार करते हुए कहा कि जो भी फैसला होगा और ताज़ा सूरत हाल होगी, इसकी तफसील हमें चाहिए। 4 शंबे की सुबह 10:30 बजे अदालत के सामने होनी चाहिए। यानी ये एक बड़ा अपडेट है जो इस वक्त ऑक्सीजन न मिलने की वजह से काफ़ी अमात सामने आ रही हैं। नाज़रीन, दूसरी रिपोर्ट हमारे सामने इस वक्त है, ये चेन्नई से हमारे पास आ रही है। तमिलनाडु के इसमली इंतखाबात में डीएमके की फतह के बाद पार्टी के सरबराह एमके स्टालिन ने 7 मई को वजीर आला का हल्फ लेंगे। जुमा को यह हल्फ बर्दारी तकरीब में सुबह 11 बजे राज भवन में मुनक्किद होगी। 2 मई को नताइज में डीएमके ने तमिलनाडु इसमली का कुल 234 नशिस्तों में से 133 पर जीत हासिल की। इलेक्शन कमीशन के हतमी नताइज के मुताबिक पिलानी स्वामी के सरबराही वाली AIADMK को सिर्फ 66 नशिस्तें मिल सकी। कबल अज़म पिलानी स्वामी ने पीर के रोज़ अपना काबीना का इस्तीफ़ा गवर्नर को पेश कर दिया, जिसे कबूल कर लिया गया। नाजरीन, इसी के साथ एक और ख़बर हमारे पास है। इस वक्त में बंगाल की CM ममता बनर्जी को लेकर साध्वी प्रज्ञा, आप जानते हैं साध्वी प्रज्ञा कौन है, एक दहशतगर्द, मालेगांव बम ब्लास्ट की जिम्मेदार दहशतगर्द जो इस वक्त सांसद है, बीजेपी सरकार में सांसद हैं। उन्होंने बंगाल की CM ममता बनर्जी को लेकर साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने की आपत्तिजनक टिप्पणी, यानी उनके ऊपर बड़ी टिप्पणी की गई है और उन्होंने कहा है, सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का नाम लिए बगैर उनके बारे में आपत्तिजनक टिप्पणी की है। उन्होंने कहा है कि संतों और वीरों की भूमि पर अब तो राम बनना ही होगा। वह आप समझते हैं कि किस तरह से ये राम और सीता की माला जप रहे हैं, वो आप खुद समझ सकते हैं। नाजरीन, इसी तरह से हमारे सामने जो इस वक्त में सबसे बड़ी आपके सामने इस वक्त जो है पूरा मुल्क हमारा कोरोना वायरस की वजह से बुरा हाल है। हत्ता के बाहर मुल्कों से सऊदी अरब है, कुवैत है, हर मुल्क से जितना भी हो सकता है मदद आ रही है। वैक्सीन के रूप में, ऑक्सीजन के रूप में हमारे पास मदद पहुंच रही है। अल्लाह करे वो गरीब नादार जितने भी पेशेंट्स हैं उन तमाम तक वो वैक्सीन ऑक्सीजन पहुंच जाए। कुछ ऐसी भी खबरें मिल रही हैं
کہ بڑی بلیک یعنی کالا بازاری چل رہی ہے اس کے پیچھے، لیکن خیر یہ اپڈیٹ الگ ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں اس وقت ہمیں بانٹنے کا موقع نہیں ہے، اس وقت ہمیں جوڑنے کا موقع ہے۔ ناظرین کچھ ویڈیوز، کچھ فوٹوز ہمارے پاس ایسے بھی آئے ہیں جو دیکھے نہیں جاتے، دل ہل جاتا ہے، دل کانپ جاتا ہے، زبان میں لکنت آ جاتی ہے۔ ناظرین میں ایک بات بتا دوں، کورونا وائرس ایک بیماری ہے، اور بیماری کی وجہ سے اپنے گھر میں ایک جو موت ہو جاتی ہے، مر جاتا ہے، کورونا وائرس کی وجہ سے مرے یا آکسیجن کی وجہ سے مرے، اس سے اتنی نفرتیں کرنا، وہ بھی کل ہمارے ہی جیسے تھے، ہمارے بڑے تھے یا ہمارے چھوٹے تھے، لیکن ان کے انتم سنسکار کے لیے، ان کے دفنانے کے لیے، ان کو جلانے کے لیے اتنی نفرتیں کرنا، دل ہل جاتا ہے دیکھ کر کے۔ ناظرین میرے پاس ایک ویڈیوز آیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ بھی کسی پریوار سے تعلق، لیکن پریوار والے کس طرح اس کے سلوک کریں، یہ کیا ہے، ڈر اور دہشت کا ماحول بھر دیا گیا ہے۔ یعنی کچھ شدت پسندوں نے اتنا ڈر اور دہشت کا ماحول بھر دیا کہ انسان اپنے گھر کے مریض کو اپنے ہاتھ نہیں لگا رہا ہے۔ ہاں وہ میں مانتا ہوں کہ احتیاطی تدابیر کا استعمال کرنا ضروری، کٹ استعمال کر کے آپ مردے کی ضلالت نہ کریں، بلکہ اگر آپ اس کا انتم سنسکار کر رہے ہیں، کٹ کا استعمال کر کے کم آدمی جا کر عزت کے ساتھ کم سے کم اس کا انتم سنسکار کریں۔ آپ اگر کوئی مسلم مردہ ہے تو اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں، برا سلوک نہ کریں، آپ کٹ کا استعمال کر کے کم سے کم اسے دینی طریقے سے اچھی طرح سے اسے دفنایا جائے۔ برا حال دیکھنے کو اس وقت مل رہا ہے، دل روتا ہے یہ سب دیکھ کر کے کہ جانور سے بھی بدتر آج مرنے کے بعد انسان کی زندگی ہو رہی۔ ایک پہلا ویڈیو آپ دیکھیے کس طرح سے اسے لکڑی سے JCB میں مار مار کے ڈالا جا رہا ہے، یعنی کہ اسے ہاتھ لگانے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، ہاتھ لگانے کے لیے، چھونے کے لیے تیار نہیں، اور لے جا کر کے کھڈے میں ڈال دیا جائے اور اس کے پار مٹی ڈال دی جاتی ہے۔ اور اس کے بعد آپ کو بتا دوں، ایک نیک بندہ مسلم سماج سے ہے، ایک کورونا وائرس کے مریض کو نہلانے، غالباً غسل دینے جا رہا ہے، وہ ہندو مسلمانوں سے کیا کہہ رہا ہے آپ ضرور وہ بات کو سنیں۔ لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں، پھر آپ یہ کہہ دیں گے کہ جناب کورونا وائرس کے مریض کو کیا ہم ہاتھ لگا سکتے ہیں، وہ ہمیں بھی وائرس آ جائے گا، حکومت کا کہنا ہے، ڈاکٹرز کا کہنا ہے۔ لیکن میں اس کے ساتھ آپ کو بتا دوں، اگر کوئی دنیا سے چلا گیا کورونا وائرس کی وجہ سے، تو آپ کے لیے ضروری احتیاطی تدابیر ہیں۔ آپ کٹ کا استعمال کریں، ماسک کا استعمال کریں، کم سے کم اپنے مردوں کو عزت کے ساتھ تو آپ انتم سنسکار کر سکتے ہیں۔ آپ یہ دونوں ویڈیوز دیکھیے اور پھر اپنے دل سے بتائیے کہ آپ کا دل کیا کہتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام سید احمد علی ہے، میں شکن نگر بولہن تلنگانہ میں رہنے والا ہوں۔ میرے بزرگوں اور دوستوں، کل نفس ذائقہ الموت، ہر جاندار چیز کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اچھی بری تقدیر، موت کا لینا، زندگی کا لینا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ کوئی بیماری کسی کو نہیں مار سکتی بغیر اللہ کے حکم کے۔ اللہ کا حکم ہوگا، موت کا فرشتہ آئے گا اور انسان کی روح نکال کے لے جائے گا۔ ہمارا ایمان اس چیز کے اوپر قائم ہے۔ ہم امت محمدیہ ہے، اللہ تعالیٰ امت محمدیہ کے اوپر اتنے احسانات کرے ہیں، ہر بیماری سے مرنے والے کو شہید کا درجہ دیے ہیں۔ اس کا گواہ زندہ میں ہوں۔ کئی لوگ گزر گئے، میں بھی گزر جاؤں گا۔ یہ بھی شہید ہے، ان کو بھی شہید کا درجہ ہے۔ لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں میں کہ اپنے مردوں کے ساتھ ساتھ رہو، ان کا ساتھ دو، ان کے ساتھ رہو، غسل دو۔ یہ پیک کرنے سے ڈرو مت، اس کے ساتھ اس کی بیماری کسی کو نہیں لگتی۔ مہربانی کر کے تمام علماؤں سے گزارش کر رہا ہوں، مفتیوں سے گزارش کر رہا ہوں، قوم کو ڈراؤ مت، ہمت دے ان کو کہ ایمان پہ ثابت ختم رہو بول کے۔ کئی لوگ چلے گئے، ہم لوگ بھی چلے جائیں گے۔ ساری زندگی میں لوگ کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ انشاءاللہ ہر مرنے والے کو اللہ تعالیٰ امت محمدیہ کے اوپر اتنے احسان کرے ہیں کہ ہر مرنے والا شہید ہے، یہ بھی شہید ہے، میں بھی شہید ہو جاؤں گا انشاءاللہ ایک دن۔ اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت کرے، تمام مرحومین کی، جتنے لوگ گزر گئے، میرے بھی، آپ کے بھی، سارے جہاں کے مسلمانوں کی مغفرت کرے۔ ہندو بھائیوں سے بھی گزارش کر رہا ہوں کہ اپنے مردوں کو لے جائیے، اطمینان سے ان کے ساتھ کریے، حسن سلوک کریے، دفن کریے لے جا کے۔ کوئی بیماری کسی کو نہیں لگتی۔ مہربانی کر کے ایسا پیک کر کے خوف زدہ مت کریے لوگوں کو۔ پیک کرنے سے لوگ خوف کھا رہے ہیں کہ کانٹا دینے کے لیے نہیں آ رہے۔ میں آپ سے معافی مانگ کے بولتا ہوں، میری کوئی غلطی ہوگی تو معاف کر دیجیے۔ اپنے مردوں کے ساتھ جائیے۔ امت محمدیہ کو اللہ تعالیٰ شہید کا درجہ رکھے ہے۔ یہ شہید ہے، ہم بھی شہید رہیں گے۔ شہید کے 70 درجے ہیں۔
शहीद के 70 दर्जे हैं, आंख के दर्द से, कान के दर्द से, पेट के दर्द से, नाक के दर्द से, बीमारियों से, डाकू से, हमले से, दीवार के गिरने से, सारी बीमारियों के अल्लाह ताला इतने बड़े एहसानात रखे हैं उम्मत मोहम्मदिया के ऊपर कि वो शहीद है। जितने भी मरे वो शहीद है। इंशाअल्लाह जितने भी ईमान वाले दुनिया से जाएंगे वो शहीद होंगे। अल्लाह ताला सबकी मगफिरत कर दे, मेरी और आपके अहले खानदान जितने भी गुजर चुके हैं तमाम उम्मत मुस्लिमा की। अल्लाह ताला आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम।